जनाब शुएब साहब, खित्ते में अदम इस्तेहकाम की रियलाइजेशन सबको है, जितने स्पीकर्स ने बात की है, तमाम ममालिक से वफूद से ताल्लुक रखने वाले सब समझ रहे हैं कि एक संजीदा मसला है, बड़ा क्राइसिस बन सकता है और अल्टीमेटली फिर ये फॉल सब पर होगा इसका। आपके ख्याल में ओआईसी अमली तौर पर कोई हल निकाल पाएगा? ये कैपेबिलिटी और कैपेसिटी रखता है ये फोरम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो ओआईसी है, ये कोई लंबे वक्त का कोई मेरा ख्याल है हल नहीं निकाल सकेंगे, और ये शॉर्ट टर्म एक रिलीफ और ऐसा आप कह लीजिए कि कुछ कर लेंगे अरेंजमेंट वगैरह कि ये कुछ वक्त के लिए इनकी ये क्राइसिस टल जाए, ये वक्त इनका गुजर जाए, सर्दियां गुजर जाए। बाकी तो मगरबी दुनिया ने इनका जिस तरह खर्चा उठाया हुआ था, इनका तकरीबन 60% बजट जो है वो मगरबी दुनिया पे कर रही थी जब ये यहाँ पे अशरफ गनी की गवर्नमेंट थी, तो वो तो बंद हो गया। और जब तक मगरबी ममालिक आगे नहीं बढ़ेंगे, ये कोई भी इनका खर्चा उठा नहीं सकेगा। और इनकी इकोनॉमी में कोई जान आते या जो भी पाकिस्तान ने 6 पॉइंट्स जिस तरह किए हैं, उनका कोई रिजल्ट आएगा तो उसमें तो साल साल लगेंगे कि कबल इसके ये किसी काबिल हों कि अपने आप को संभाल सकें। तो ये बड़ी बदकिस्मती है, लेकिन देखने की बात यह है कि मगरबी दुनिया क्या इसमें सीरियस है? अमेरिका कतन इसमें सीरियस नहीं है। उसकी बड़ी बुनियादी वजह यह है कि अगर अमेरिका कहता है कि खवातीन के हकूक और खवातीन की आज़ादियाँ, या ये कि इंसानी हकूक, जो भी उन्होंने एक पॉइंट रेज किया कि 72 लोग एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग में मार दिए हैं इन्होंने, वो जो अफगान आर्मी के पुराने थे, तो वो बड़े इंपॉर्टेंट हो गए। लेकिन ये 4 करोड़ का किस्सा कोई नहीं कर रहा। तो अमेरिका ने जब मतलब इसमें कोई साइंस नहीं, कोई समझाने की बात नहीं है कि खवातीन की आज़ादी या दूसरी चीजें भी तब होगी अगर ये लोग जिंदा रहेंगे। अगर अद्वियात नहीं, खुराक नहीं, ये मारे गए, तो फिर आप हकूक किसको लेके देंगे? सो नेचुरली ये इंपॉर्टेंट चीज है कि सबसे पहले आपने इनका जिंदा रहने का हक इनको देना है, और फिर किसी और चीज की बात हो सकती है। लेकिन वो होगा नहीं, इस तरह ये वक्त गुजार देंगे थोड़ा बहुत और उनको देंगे नहीं। मेरा अपना अंदाजा है कि अमेरिका के अपने जो अजाइम हैं वो यही हैं कि वो इस खित्ते को कहते हैं कि पुरअमन देखें, लेकिन वो पुरअमन देखना नहीं चाहते। ठीक, वो यहाँ पे इंस्टेबिलिटी चाहते हैं, ताकि जो चाइना को कंटेनमेंट दूसरी जगहों पे वो कर रहे हैं, उसको यहाँ पे बगैर कंटेन किए इंस्टेबिलिटी के जरिए ही रोक दिया जाए, ताकि चाइना इस तरफ अपने आप को फैला ना सके, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर ना बढ़ सके, कनेक्टिविटी ना वो ले सके, अपना बिजनेस ना बढ़ा सके। ये वो चीजें हैं जो कि क्वाइट पॉसिबल कि अमेरिकी जो है इंस्टेबिलिटी के जरिए हासिल करना चाहे। ठीक है, 2 पॉइंट यहां पर बड़े खुल के सामने आ रहे हैं। एक तो चाइना फैक्टर के इसके जरिए, इस अदम इस्तेहकाम के जरिए कंटेन किया जा सकता है इस खित्ते के अंदर चाइना को, अफगानिस्तान में अगर कमजोरी रहती है। दूसरा फैक्टर है कि जो इंसानी हकूक की बात करते हुए, या फिर ये कहा जाए कि अदम एतमाद। रज़ा रूमी साहिब, आपके ख्याल में अमेरिका तो बहुत ही ह्यूमैनिटी की बात करेगा, ह्यूमन राइट्स की बात करेगा, बेसिक नीड फूड है वहां का, कम अज कम ये मुमकिन ना था 1 पॉइंट एजेंडा बनाकर कि जो फूड की नीड है उसी को कम अज कम अफगानिस्तान में पूरा करने की कोशिश कर ले दुनिया? जी शुक्रिया आयशा, आपने बिल्कुल सही कहा। और आज जो ये जो समिट में तकारीर भी हुई, और इससे पहले भी जो रिपोर्ट्स आ रही है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की, अक़वाम मुत्तहिदा की और ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स की, उसमें यही कहा गया है कि अफ़गान आबादी जो है वो इस वक्त शदीद दबाव और गुर्बत और खाने पीने और अद्वियात की किल्लत का शिकार है। कैश भी नहीं है वेस्टर्न यूनियन या दीगर बैंकों के पास, तो उस वक्त वहाँ पे करेंसी की भी बहुत बड़ी शॉर्टेज है। और एक माशी और एक इंसानी बहरान जो है वो जन्म ले चुका है, बल्कि पहले तो वो कह दीजिए जन्म ले लेगा, अब तो वो ले चुका है, क्योंकि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के मुताबिक हर दूसरा अफगान शख्स जो है वो उसके पास ग़ज़ाई किल्लत का शिकार है। तो ये इसमें 2-3 अहम नुकात हैं। एक तो ज़ाहिरी बात है, मगरिब की मुनाफिकत जो है वो तो बड़ी वाज़ेह है, चाहे वो अमेरिका हो या यूरोपियन यूनियन हो या नेटो के वो ममालिक जिन्होंने अफगानिस्तान को इन्वेड किया था, और उन्होंने कहा था कि जी वो एक नई रियासत तामीर कर देंगे, और जब उनको वहाँ से शिकस्त हुई, उनका काम नहीं बना, और उन्होंने उजलत में वहाँ पर जो है वो एक डील वील करके
وہ نکل گئے اور ان کو بے یار و مددگار چھوڑ گئے افغان لوگوں کو. تو یہ تو ایک بالکل چیز بنتی ہے کہ جو ہمیں بھی ہائی لائٹ کرنی چاہیے اور OIC کے پلیٹ فارم بلکہ ہر پلیٹ فارم سے کرنی چاہیے. اس میں سب سے زیادہ رول اس وقت جو ہے وہ EU اور امریکہ کا ہے, کیونکہ یہ ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے کہ 20 سال میں وہ نہیں وہاں پر کچھ بنا سکے یا ریاست یا وہاں کی معیشت کو سٹیبلائز نہیں کر سکے. دوسرا اس میں اہم نکتہ یہ ہے کہ OIC کا پلیٹ فارم اس لیے اہم ہے اور یہ اچھی چیز ہے کہ ان کا اجلاس ہو رہا ہے, کیونکہ اس کی آج کل جو سربراہی ہے وہ سعودی عربیہ کے پاس ہے, اور سعودی عربیہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ مغرب کا بڑا شدید ترین اتحادی ہے. ابھی وہاں پہ فرانسیسی صدر بھی گئے ہوئے تھے, امریکہ ان سے وہ اسلحہ خریدتے ہیں, امریکہ ان کو چیزیں بیچتا ہے, ساری انویسٹمنٹس جو ہے سعودی شاہی خاندان کی وہ یورپ اور امریکہ میں ہیں, برطانیہ خصوصاً میں. تو وہ کچھ اس میں رول ادا کر سکتے ہیں اگر وہ OIC کے پلیٹ فارم کو تھوڑا سا متحرک کر دیں. آپ نے پہلا یہ سوال جو کیا تھا کہ کیا OIC جو ہے وہ, میں سن رہا تھا کہ کیا وہ متحرک ہو سکتا ہے, ایفیکٹیو ہے, کیپیبلٹی رکھتی ہے یہ ڈیلیور کرنے کی. ماضی میں تو نہیں رہا. درست. لیکن ابھی یہ انیشیٹو تو سعودی عرب کا ہی ہے نا رضا رومی صاحب, ان کی درخواست پر پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے اس کانفرنس کو. جی بالکل. تو سعودی عربیہ کو وہ مطلب اس کے ہوسٹ کرنے کے بعد UAE, قطر, یہ سارے جو حلیف ہیں ممالک گلف کی ریاستیں, ان کو اس چیز کو ایڈوانس کرنا چاہیے اور باور کروانا چاہیے امریکہ اور یورپ کو کہ شارٹ ٹرم میں تو کم از کم فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں کے اوپر افغان عوام کی داد رسی کی جائے, اور جو اس وقت وہ شدید تکلیف کا شکار ہے اور لاجلی ان کی پالیسیز کی وجہ سے, ان کے جو بھی وہ سیکیورٹی اور خارجہ پالیسیز رہی ہیں امریکہ اور EU کی, اسی وجہ سے جو ان کی کیلکولیشن جو انہوں نے کی تھی وہ غلط ثابت ہوئی, حالات نے بتایا, اس لیے ان پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہم پہ بھی ہوتی ہے انفارچونیٹلی, کیونکہ ہم بالکل ان کے ساتھ ہیں اور اس کا جو بھی کچھ افغانستان میں ہوتا ہے ہم پہ آتا ہے, اس لیے ہمیں ایکسٹرا رول ادا کرنا چاہیے. فائنل پوائنٹ میں یہ OIC کی جو اہمیت اور جو اپنی کیپیسٹی کی بات کی, انفارچونیٹلی OIC وہ کردار نہیں ادا کر پایا ماضی میں, ماضی یہ قریب ہو یا ماضی یہ بعید ہو. ابھی ماضی قریب میں جو کشمیر میں ہوا, جب مودی نے اس کو انیکس کر لیا, تو آپ دیکھیں OIC کے پلیٹ فارم نے کیا کیا. OIC سے تو کوئی آواز ہی نہیں اٹھی, بلکہ وہ لوگ جو اس وقت ہمارے بڑے دوست ہیں پرانے, اور وہ انہوں نے تو ایک لفظ نہ بولا کشمیریوں کے حق میں, ماں سوائے ترکی اور ایران کے, اور میں بھی ملیشیا, 3 ممالک ہیں. لیکن پھر اس میں بڑا عام سوال بن جاتا ہے نا رضا رومی صاحب, ایک کریکٹر ہمیں بھی پتا ہے OIC کا کیا نکلا وہاں سے, اور پھر اپنی انٹرسٹ بھی ہیں تمام ممالک کے, تو کیا امید رکھی جائے کہ آج OIC جب اکٹھا ہو بیٹھا ہے, جب کرائسس کو انڈرسٹینڈنگ بھی ہے, حل نکال لیں گے؟ کوئی کیپیبلٹی اور صلاحیت جو میں ان سے پوچھ رہی تھی ایاز وزیر صاحب سے, کچھ کر پائیں گے, یا یہ نشستن گفتن برخاستن والی صورتحال ہی بچی؟ سعودی عرب نے تو خیر اناؤنس کر دیا 1 ارب ریال امداد کا اعلان, بٹ ہاؤ ٹو مینج, ہو ول مینج, ہاؤ آل دس مینج, یہ بہت بڑے سوالات رہ جائیں گے یہاں پر. جی بالکل. دیکھیے, مینیج کرنے کے لیے ہی تو میرا خیال ہے یہ OIC کی کانفرنس ہو رہی ہے, کیونکہ یہ بات تو کلیئر کر لی گئی تھی کہ افغانستان کی سچویشن خراب ہے, انسانی ہمدردی کے لیے کوئی راستہ نکالنا ہے. تو ریکگنیشن کی تو ابھی بات نہیں ہو رہی ہے, ابھی تو انسانی ہمدردی کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے, اور اس کے لیے جیسے آپ نے کہا سعودی عرب نے 1 ارب ریال کا بھی اعلان کر لیا, باقی ممالک بھی بڑے پازیٹیو سٹیٹمنٹس آ رہی ہے, لیکن ابھی چونکہ وہ فائنل سٹیٹمنٹ کمیونیکے نہیں نکلی ہے, تو یہ کہنا ایاز وزیر صاحب, فتح کلامی کی معذرت جو آپ بھی بات کر رہے ہیں, کیونکہ ابھی یہ 70 کے قریب وفود موجود تھے, اگر تمام ان کو کاؤنٹ کیا جائے آج, پاکستان سمیت سب سمجھ رہے ہیں, مگر کسی نے ایکسیپٹ نہیں کیا ابھی تک افغانستان کو. کیا یہ بھی ایک رکاوٹ ہو سکتی ہے ہاتھ بڑھانے کے لیے افغانستان کی طرف؟ کوئی ملک انڈیپینڈنٹلی یا امریکہ, پاکستان, یورپ, کہیں بھی کوئی یہ فیصلہ لینے کو تیار نہیں ہے. طالبان پر اس کا مطلب ہے اس حکومت پر سب کا عدم اعتماد ہے. دیکھیے, میں تو شروع دن سے ہی کہہ رہا ہوں, میں تو ذاتی طور پہ اس آئیڈیا پہ کام کر رہا ہوں یا قائل ہوں کہ کوئی اور مانے یا نہ مانے, پاکستان کو افغانستان کی حکومت ماننی چاہیے.